नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो मेरा टॉपिक है वो दुरूद पाक की फ़जीलत के बारे में है, या समझ लें कि जो वजीफ़ा है दुरूद पाक का वो मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे करना है, कब करना है। हर इबादत जो है वो अल्लाह के लिए होती है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, सब कुछ। फरमाने इलाही है कि हम किसी पर अपना अज़ाब व अताब नाजिल करें और उसका दिल मस्जिद में या नमाज में टिका हो या फिर दुरूद पाक पढ़ता हो तो हमारा अज़ाब व अताब जो है वो भी रहमतों में तब्दील हो जाता है। एक और जगह पर फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि क़यामत के दिन लोगों में मेरे नज़दीक सबसे नज़दीक मेरे वो होगा जिसने मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ा होगा। एक और जगह पर इरशाद है कि जिसने मुझ पर 10 मरतबा दरूद पढ़ा, अल्लाह उसके 10 गुनाह माफ़ करते हैं और 10 दर्जात बुलंद करते हैं। अब ख़ुद आप सोच लें कि दुरूद पाक जो है उसका विर्द, उसका पढ़ना कितना रहमतों का और बरकतों का जो है वो हमारे लिए नज़ूल है। ये घर में परेशानी है, मुसीबत है, रिज़्क़ की कमी है, कोई दुख है, कोई गम है, हर मुसीबत में आप लोग जो है वो दुरूद पाक का विर्द रखें। एक बहुत ही मशहूर वाक़या है, अक्सर आप किताबों में पढ़ा होगा या पढ़ेंगे या कई वीडियोज़ में आप जो है वो सुनेंगे किसी के भी मुँह से कि एक आदमी जो है उन्होंने अपनी बेटी की शादी की, बहुत धूमधाम से उसको जेवर दिया, सामान दिया, जहेज़ दिया, बहुत ज़्यादा। हुआ ये कि कुछ अरसे के बाद जो है वो लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। तो जो लड़का जो था उसने लड़की का जो जेवर था उस पर भी कब्ज़ा कर लिया, उसका जो सामान था उस पर भी कब्ज़ा कर लिया, हत्ता कि बीवी को अपनी को मार कर घर से बाहर निकाल दिए। फिर उसने देखा कि लाखों के जेवर हैं, कैसे छुपाऊं। उसने क्या किया कि उसने उल्टा लड़की वाले जो थे उन पर केस कर दिया कि इनकी जो बेटी है वो हमारा सारा जेवर भी लेकर भाग गई है, और उल्टा ये कि इसने जो है वो हमारे घर में चोरी की है और सारा सामान लेकर जो है वो भाग गई। यानी कि उल्टा लड़की वालों पर केस कर दिया, उल्टा उनको फंसा दिया उसने। अब क्या किया कि जो लड़की वाले थे भुगत रहे थे, ज़ाहिर है केस चल रहा था, परेशान थे, किसी अल्लाह वाले के पास गए। उन्होंने कहा कि सब मिलकर, घर वाले सब मिलकर जो है वो दुरूद पाक पढ़ो, जितना पढ़ सकते हो, सारा दिन मुसलसल दुरूद पाक का विर्द करें आप। उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया, सब घर वाले मिलकर जो हैं वो दुरूद पाक का विर्द कर रहे हैं। अल्लाह की शान ये कि चंद दिनों के बाद उसके घर वाला जिसने अपनी जो बीवी थी उसको निकाला मार कर, वो एक जो है वो सुनार की दुकान पर गया जेवर लेकर उसको बेचने के लिए, कि ज़ाहिर है छुपा तो सकता नहीं था, कब तक छुपाता। उसको बेचने के लिए गया। सुनार जो था उसने कहा कि आपने ये कहाँ से बनवाया है? उसने कहा कि कराची से बनवाया है। सुनार ने कहा कि रसीद कहाँ है? रसीद के बगैर हम लोग जेवर जो है वो नहीं लेंगे। उसने बहाने और टाल मटोल करना शुरू किए कि रसीद तो थी लेकिन वो गुम हो गई, यहाँ थी वहाँ थी, मिल नहीं रही। तो वो जो सुनार था उसको थोड़ा सा शक गुजरा उस पर। उसने अपने साथ बैठे साथी को इशारा किया, उन्होंने जो है वो पुलिस बुलवा ली। अब वो पुलिस के हत्थे चढ़ गया। अब पुलिस ने जब थोड़ी सी उसकी चितरोल की, थोड़ा सा सख्ती की उस पर, तो उसने सब कुछ जो है वो खुद ही उगल दिया कि ये तो मेरी बीवी का जेवर है और ये मैंने चुराए थे और मैं यहाँ बेचने के लिए इसको लेकर आया था। इतनी बड़ी फजीलत है दुरूद पाक की कि चंद ही दिनों में, चंद एक माह में जो है वो उनका काम हो गया। अल्लाह की रहमत से सारा जेवर भी उनको मिल गया, मुकदमा भी उन पर से ख़त्म हो गया। इतनी बरकत है दुरूद पाक की। सबसे कहते हैं कि दुरूद पाक बहुत से हैं, लेकिन सबसे अफजल तरीन जो दुरूद पाक है उसमें दुरूद इब्राहिमी है, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। ठीक है, सबसे अफजल दुरूद पाक जो है वो दुरूद इब्राहिमी है। कहते हैं कि जब इतने वज़ाइफ कर कर के थक जो, कोई रास्ता नज़र ना आ रहा हो, कोई मुश्किल हाल होती नज़र ना आ रही हो, तो सब कुछ छोड़ दो और सब कुछ छोड़कर सिर्फ दुरूद इब्राहिमी जो है उसका विर्द करो। सारा दिन चलते उठते बैठते खाते पीते मुसलसल दुरूद इब्राहिमी जो है उसका विर्द करो, उसका वजीफ़ा करो सारा दिन।
تو انسان کی ساری پریشانیاں، دکھ، مصیبتیں، بیماریاں اللہ کے فضل و کرم سے جو ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ ایک اور حدیث بھی ہے کہ ایک صحابی جو تھے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں اپنے دن میں جو بھی وظائف پڑھتا ہوں اس میں سے چوتھا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتا ہوں اور باقی 3 حصے جو ہیں وہ باقی وظائف پڑھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ درود پاک زیادہ کر دو تو زیادہ بہتر ہے۔ صحابہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آدھا حصہ درود پاک پڑھوں گا اور آدھا حصہ باقی وظائف پڑھوں گا۔ آپ نے فرمایا کہ درود پاک اور بڑھا دو تو اور اچھا ہے۔ صحابہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں 3 حصے درود پاک جو ہے وہ پڑھوں گا اور 1 حصہ باقی وظائف کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اور زیادہ بڑھا دو تو اور بھی اچھا ہے۔ تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں سارا وقت درود پاک پڑھتا رہوں گا اور کوئی وظیفہ نہیں کروں گا۔ سبحان اللہ۔ آگے سے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا ہر ہم اور غم درود پاک جو ہے وہ مٹا دے گا۔ کتنی پیاری حدیث ہے، اور اس حدیث کو پڑھ کر ہی ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ درود پاک جو ہے، درود ابراہیمی، اس کی کتنی فضیلت ہے۔ اتنے وظائف ہے، بعض اوقات انسان سوچتا ہے کہ اتنے سارے وظائف ہیں، میں کون سے کروں، کیا کروں، یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ بے شک ایسا سوچنا نہیں چاہیے، پڑھائی کبھی ضائع نہیں جاتی، لیکن ہوتا ہے بعض اوقات اللہ نے جو چاہنا ہے وہی ہونا ہے۔ لیکن کہتے ہیں کہ کوئی بھی وظیفہ نہ ہو، کچھ بھی نہ کرو، سارا دن درود ابراہیمی، درود پاک جو ہے اس کا ورد کرو، اللہ پاک آپ کے سارے غم، آپ کی ساری پریشانیاں جو ہے وہ درود پاک کی برکت سے ختم کر دیں گے اور زندگی میں سکون ہی سکون ہوگا۔ اور یہ میرا اپنا آزمایا ہوا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ میں مدرسہ میں پڑھتی تھی، تو ظاہر ہے 24 گھنٹے جو ہے وہ احادیث کا جو ہے ان کی کتابوں میں، اللہ پاک کی جو کتابیں ہیں، قرآن پاک، اس کی تفسیر، بس انہی چیزوں میں جو ہے وہ ہم لوگ رہتے تھے۔ تو بس ایک شوق پیدا ہوا میرے اندر، سب سے پہلا وظیفہ جو ہے وہ سمجھ لیں کہ میں نے درود پاک ہی پڑھنا شروع کیا تھا اور کوئی وظیفہ نہیں۔ 5 وقت کی جو ہے وہ آپ لوگ نماز پڑھیں اور درود ابراہیمی جو ہے وہ چلتے پھرتے کھاتے پیتے کم از کم 1000 مرتبہ، دن میں 1000 مرتبہ۔ یہ وظیفہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، وظیفہ سمجھ لیں یا کچھ بھی سمجھ لیں جو میں خود کرتی رہی ہوں، کہ آپ نے کم از کم دن میں 1000 مرتبہ جو ہے وہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ چاہے سارے مل کر بیٹھ لیں، سب گھر والے، فیملی والے مل کر جو ہے وہ پڑھیں، یا آپ خود اکیلے بھی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے شام تک، مغرب تک جو ہے وہ کوشش کریں کہ 1000 مرتبہ درود پاک جو ہے وہ آپ کا پورا ہو جائے۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کی زندگی میں کس قدر سکون ہو اور کتنی تبدیلی آپ کو خود محسوس ہوگی۔